बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी की दुनिया को सुनने वाले हमारे प्यारे दोस्तों को कहानी की दुनिया में खुशामदीद। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट अपलोड्स होने वाली हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक सनसनीखेज दिल दहला देने वाली सच्ची कहानी। इस कहानी का आगाज़ आज से 20 साल पहले हुआ, जब डेरा गाजी खान के एक कस्बे में अकबर ने एक घर ख़रीदा था। घर नहीं बल्कि एक खंडर ख़रीदा था। एक कच्चा सा कमरा था जिसकी 4 दीवारी भी कच्ची थी। घर की एक साइड कब्रिस्तान था। घर और कब्रिस्तान के बीच बस एक 7 फुट की गली थी। अकबर को लोगों ने मना भी किया कि ये घर मत खरीदो, क्योंकि इस घर में जिन्नात का बसेरा है और उस घर का पहला मालिक इसी घर में पुरस्रार तौर पर मुर्दा पाया गया था। इलाके के पुराने रिहायशियों का कहना था कि किसी ज़माने में ये घर कब्रिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, जिसे बाद में एक घर बना दिया गया। मगर अकबर ने किसी की एक ना सुनी और वो घर ख़रीद लिया। पुराने घर को तोड़वा कर एक खूबसूरत घर बनवा लिया। अकबर के घर की बनावट कुछ इस अंदाज से थी कि एक कमरा तिकोन की शक्ल में था, यानी एक बड़े कमरे के 3 कोने थे, जबकि बाकी 2 कमरे आम कमरों की तरह थे। असल में यही वो तिकोनी कमरा वो जगह थी जहाँ पहले भी पुराने घर का सिर्फ एक कमरा हुआ करता था। इसी कमरे में पुराने मालिक मकान की मौत भी हो चुकी थी। अकबर एक जीदार बंदा था। अकबर और उसकी बीवी बच्चे उस घर में 5 साल तक रिहाइश पजीर रहे। उनके साथ इस घर में क्या मामलात पेश आए ये आज तक किसी को नहीं मालूम, क्योंकि कभी उन्होंने किसी से ऐसी बात का जिक्र किया ही नहीं था। अब अल्लाह जाने या वो लोग खुद जाने कि वाक़या ही वहाँ कुछ नहीं था या वो जानबूझकर किसी को नहीं बता रहे थे। वक्त अच्छा गुजर रहा था। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इन्हें लाइक करते हुए हमारी हौसला अफजाई ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एक दिन अचानक रात को 12 बजे के करीब अकबर की तबीयत ख़राब हो गई। दिल की धड़कन बंद होने लगी, मुंह से झाग आने लगा और फिर अकबर अपने ही घर में वफ़ात पा गया। उस वक्त अकबर की उम्र 35 या 40 के लगभग ही होगी। अकबर एक पढ़ा लिखा और बहुत अच्छा आदमी था। उसकी सेहत भी बहुत अच्छी थी। नोट करने वाली बात यह है कि अकबर की मौत भी उसी तिकोनी कमरे में वाक़या हुई थी जिसमें पहले मालिक मकान की मौत हुई थी। अब तो अकबर के ख़ानदान वालों और इर्द गिर्द के हमसाये का शक यकीन में बदल गया कि इस घर में, ख़ास कर इस तिकोनी कमरे में, कोई बात तो गैर मामूली ज़रूर है। अकबर की वफ़ात के बाद उसकी बीवी बच्चों ने वो घर छोड़ दिया। घर छोड़ने की वजह ये थी कि अकबर की बीवी की जहाँ नौकरी थी वो इलाका उस घर से कुछ दूर था, इसलिए उन्होंने नया घर बना लिया और वहाँ शिफ्ट हो गए। पुराना घर कमोबेश 15 साल तक बंद रहा। 15 साल बाद अकबर का बेटा, जिसकी शादी काफ़ी साल पहले ही हो चुकी थी, उसका नाम अली था। अली और उसकी बीवी बच्चे इस घर में शिफ्ट हो गए, जबकि अकबर की बाकी बहन भाई माँ नए घर में ही रिहाइश पजीर थे। अली अपने शहर से दूर नौकरी करता था, इसलिए 2 या 3 माह ही घर आता था। अली की बीवी का नाम सलमा था। बताती चलूँ कि जिस दिन 15 साल बाद पहली मर्तबा घर का दरवाज़ा खुला गया तो अकबर का बेटा अली उस वक्त अपनी जॉब पर था। हालात ही कुछ ऐसे थे कि अली की बीवी अकेली अपने बच्चों के साथ इस घर में रहने आई थी। बच्चों की उम्र 2 साल, 5 साल, 7 साल और 10 साल थी। सलमा ने एक बात नोट की कि घर में अजीब सी वीरानी थी, लेकिन अब रहना तो यही था। चुनाचे इसने घर के कमरों के ताले खोलना शुरू किए, लेकिन जब
اسی تکونی کمرے کا دروازہ کھولا تو وہاں عجیب ہی منظر تھا۔ دروازے کے بالکل سامنے کمرے کے اندر ایک بہت بڑی چھپکلی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس چھپکلی کا سائز عام چھپکلی سے 4 گنا بڑا تھا۔ جی یہ چھپکلی ہی تھی، یہی عام چھپکلی جو گھروں میں عام پائی جاتی تھی، لیکن سائز میں اتنی بڑی کہ کسی کو بھی حیرت میں ڈال دے۔ سلمیٰ نے ڈر کے مارے کمرے کا دروازہ واپس بند کر دیا اور کچھ دیر بعد واپس دروازہ کھولا تو وہ چھپکلی کمرے میں نہیں تھی۔ خیر جیسے کیسے سامان شفٹ کر دیا گیا اور دن گزرنے لگے، مگر وہ چھپکلی بھی اکثر گھر میں ہی نظر آ جایا کرتی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ ایک معمول کی بات ہو گئی۔ سلمیٰ کو گھر میں غیر معمولی حرکات واضح محسوس ہونے لگی تھیں، مگر اس نے وہم سمجھ کر ٹال دیا کیونکہ اب رہنا تو اسی گھر میں ہی تھا۔ کچھ دن بعد جب علی جاب سے واپس آیا تو اس نے گھر کی مرمت کروائی اور کچھ دن گھر رہ کر واپس چلا گیا۔ سلمیٰ نے بازار سے پھولوں کے بہت سارے پودے خریدے اور گھر میں لگا دیے۔ ان پودوں میں ایک پودا رات کی رانی کا بھی تھا، اس پر رات کے وقت ہی پھول کھلتے ہیں۔ آپ لوگ اس پودے کو یاد رکھنا، اس کا تعلق بھی اسی کہانی سے ہے۔ اب سلمیٰ کو اس گھر میں رہتے ہوئے 1 مہینہ ہو چکا تھا اور حالت مزید خراب ہوتے جا رہی تھی۔ اکثر اوقات گھر میں کسی کے کچھ بڑبڑانے کی آواز آنے لگی تھی، پھر آہستہ آہستہ واضح جملے سنائی دینے لگے۔ یہ جملہ اسی تکونی کمرے سے سنائی دیتے تھے۔ پھر اسے کچھ ہولیے اس گھر میں نظر آنے لگے۔ اس کے بعد اسے معلوم ہوا کہ اس گھر میں جنات کی پوری فیملی آباد ہے۔ جنات کی فیملی میں ٹوٹل 5 لوگ تھے، ایک خاوند، اس کی 2 بیویاں اور 2 بچے۔ یہ جنات عیسائی مذہب کے تھے، جس کی بڑی بیوی بہت ہی غصے والی اور بدمزاج تھی۔ یہ جنات سلمیٰ کو انسانی روپ میں نظر آتے تھے، بالکل انسان جیسے تھے۔ سلمیٰ کے مطابق یہ فیملی اس تکونی کمرے میں رہائش پذیر تھی۔ کمرے میں ایک چارپائی بھی پڑی تھی اور اس کے علاوہ بھی کچھ سامان اس کمرے میں موجود تھا۔ سلمیٰ جب بھی کسی کام سے اس کمرے میں جاتی، جن غصہ کرتے، اسے ڈانٹتے کہ تم لوگ اس گھر میں کیوں آئے ہو، یہ ہمارا گھر ہے، یہاں سے چلے جاؤ ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ سلمیٰ کو اب ان کی عادت سی ہو گئی تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ یہ جن ایسے ہی دھمکیاں دیتے رہیں گے، لیکن اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ اب وہ کچھ برا کرنے والے ہیں۔ اب اس گھر میں سلمیٰ کو رہتے ہوئے 2 سے 3 مہینے ہو چکے تھے۔ ایک دن اس نے یہ بات نوٹ کی کہ اس کا چھوٹا بیٹا، جس کی عمر 2.5 یا 3 سال کی تھی، ہر وقت تکونی کمرے میں بیٹھا کھیلتا رہتا ہے۔ اس نے اپنے چھوٹے بیٹے کو منع کیا کہ یہ اس کمرے میں مت کھیلا کرو، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ بچے کسی کی بات نہیں سنتے، بس اپنے دل کی ہی کرتے ہیں۔ کچھ دن بعد سلمیٰ کے چھوٹے بیٹے کی طبیعت بہت خراب رہنے لگی۔ وہ سمجھی شاید معمولی سا بخار ہے اور ٹھیک ہو جائے گا، لیکن بہت علاج کرنے کے باوجود بھی بچہ ٹھیک نہیں ہو رہا تھا۔ آخر کار سلمیٰ نے اپنی بہن سے بات کی اور اسے سارے معاملے کے بارے میں بتا دیا۔ سلمیٰ کی بہن ایک بہت دیندار خاتون ہے۔ اس نے سلمیٰ کو کہا کہ تم ایک کام کرو اور جنوں کے ساتھ معاہدہ کر لو، پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے سلمیٰ کو کہا کہ تم جنوں سے بات کرو اور انہیں کہو کہ ہم تمہیں تنگ نہیں کریں گے اور تم بھی ہمیں تنگ نہیں کرنا۔ سلمیٰ نے بالکل ایسا ہی کیا اور جنوں کو کہا کہ ہماری مجبوری ہے اس گھر میں رہنا، میرے پاس کوئی دوسرا ٹھکانہ ہی نہیں ہے، اسی لیے ہم اس گھر میں رہنے پر مجبور ہیں۔ اگر آپ نے اس گھر میں رہنا ہے تو شوق سے رہیے، ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے اور آپ ہمیں تنگ مت کیجیے گا۔ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں انہیں لے کر کہاں جاؤں اب؟ آپ اس گھر میں کسی بھی کمرے میں رہ لیں، ہم وہاں نہیں آئیں گے اور آپ باقی گھر میں مت آنا۔
जिन्होंने सलमा की बात मान ली और कहा कि ठीक है, बस तुम इस बड़े कमरे में मत आया करो, बाकी पूरा घर तुम्हारा है, जहाँ तुमने रहना है रहो, अब हम तुम्हें कभी तंग नहीं करेंगे। इसी तरह काफ़ी दिन गुजर चुके थे और माहौल बिल्कुल पुरसुकून था। सलमा के बेटे की तबीयत भी अब ठीक हो गई थी। एक दिन सलमा का खावंद छुट्टी पर घर वापस आया। सलमा ने उसे पूरे हालात से आगाह किया और बताया कि बड़ा कमरा मैंने बंद कर दिया है, तुम भी वहाँ मत जाना। ये सुनकर अली को बहुत गुस्सा आया और उसने सलमा को डांटा कि ये तुमने क्या कर दिया, इस तरह तो ये मखलूक पूरे घर पर काबिज हो जाएगी, फिर क्या तुम पूरा घर छोड़कर चली जाओगी। उसने बीवी को कहा कि तुम जाओ, अभी वो कमरा खोल कर आओ और उस कमरे में आना जाना रखा करो, ताकि यहाँ जब चहलकदमी होगी तो वो जिन्नात ये घर छोड़कर चले जाएंगे, वरना वो यहाँ पूरी तरह आबाद हो जाएंगे। सलमा ने शौहर की बात मान ली और मजबूरन कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। सलमा का खावंद कुछ दिन घर रहने के बाद वापस चला गया। उसके जाने के बाद सलमा के छोटे बेटे की तबीयत मज़ीद ख़राब रहने लगी। सलमा ने उस सारे वाक़ये से अपनी बहन को आगाह किया। सलमा की बहन ने उसे कहा कि तुम मेरे पास आ जाओ, हम उसका रूहानी इलाज करवाते हैं। सलमा अपने बच्चों को लेकर अपनी बहन के घर चली गई। मौलवी साहब ने बच्चे का इलाज शुरू कर दिया और कहा कि इसका इलाज 40 दिन तक जारी रहेगा, इसके बाद इंशाअल्लाह बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा और जिन्नात भी घर से निकल जाएंगे। सलमा अपने घर वापस आ गई और मौलवी साहब का बताया हुआ वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दिया। उसके अलावा नमाज़ें और कुरान की तिलावत भी शुरू कर दी। दम किया हुआ पानी घर में छिड़कने लगी। जब सलमा घर में कुरान पाक पढ़ना शुरू करती तो जिन्नात उसे मना करते थे और कहते थे ये मत पढ़ो वरना तुम बहुत पछताओगी। अस्तगफिरुल्लाह। कुछ दिन तक यही सिलसिला जारी रहा। फिर सलमा कुछ दिन के लिए अपने रिश्तेदारों के घर रहने चली गई। वहाँ उसने अपनी बेटी को 2 गुड़ियाँ ख़रीद कर दीं। 5 दिन शहर रहने के बाद जब वो अपने घर वापस आई तो ये मगरिब का वक्त था। घर पहुंचते ही सलमा ने अपनी बेटी से कहा कि बेटा, मैंने सुना है कि गुड़ियों में जिन्नात आ जाते हैं, इसलिए मैं चाहती हूँ कि अब तुम ये गुड़िया दूर कहीं फेंक कर आ जाओ, उस घर में मत लाना। अब तुमने काफ़ी दिन इससे खेल लिया है। बेटी ने माँ की बात मान ली और उसी वक्त उन दोनों गुड़िया को घर से बाहर नहर के किनारे गंद के डेरे पर फेंक आई। सलमा की बेटी की उम्र 10 साल है। ये माह रमज़ान के दिन थे, यही रमज़ान जो अभी गुज़रा है। अगले दिन सुबह सहरी के वक्त सलमा ने अपनी बेटी को जगाया और उसे कहा कि आओ मेरे साथ किचन में काम करवाओ। बेटी उठी और कमरे का दरवाज़ा खोल दिया जो कि किचन के सहन में खुलता था। जैसे ही बेटी ने कमरे का दरवाज़ा खोला, सलमा की नज़र दरवाज़े पर पड़ी। दरवाज़े के बाहर वाली साइड पर दरवाज़े के ऊपर ही बड़ी छिपकली चिपकी हुई थी, जिसकी लंबाई आम छिपकली से 4 गुना लंबी थी। सलमा को मालूम था कि ये छिपकली जिन्नात में से है। छिपकली को देखकर सलमा समझ गई कि अगर मेरी बेटी की नज़रें इस पर पड़ गईं तो वो डर जाएगी। लेकिन सलमा की बेटी ने दरवाज़े पर मौजूद छिपकली को नहीं देखा। दरवाज़ा खोलते ही बेटी की नज़र सामने मौजूद गुड़िया पर पड़ी, वही गुड़िया जो कि वो कल शाम बहुत दूर फेंक आई थी। बच्ची ने जैसे ही गुड़िया को देखा वो हक्की बक्की रह गई, फ़ौरन भागकर बिस्तर पर चढ़ गई और माँ को बताया कि अम्मी ये गुड़िया तो मैं फेंक आई थी, ये वापस कैसे आ गई। माँ बेटी दोनों बहुत डरे हुए थे। वो दोनों बिस्तर पर ही बैठी रहीं और उस दिन उन्होंने रोज़ा भी नहीं रखा। छिपकली और गुड़िया को देखकर सलमा समझ चुकी थी कि ये जिन्नात का ही काम है, वही इस गुड़िया को घर में वापस उठा कर लाए हैं। सुबह के वक्त जब दिन निकल आया था,
سلمیٰ گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی، لیکن اچانک جیسے ہی اس کی نظر سامنے گھر میں موجود ایک لوتے درخت پر پڑی، اس نے دیکھا کہ دوسری گڑیا درخت کی شاخوں پر موجود عجیب طرح سے الٹی لٹکی ہوئی تھی اور بہت ڈراؤنی لگ رہی تھی۔ سلمیٰ کو بہت خوف آیا۔ سلمیٰ نے ساری بات اپنے خاوند کو فون پر بتائی۔ سلمیٰ کے شوہر نے اسے کہا کہ کوئی تم لوگوں کے ساتھ شرارت کر رہا ہے اور ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن سلمیٰ کو معلوم تھا کہ یہ کس کا کام ہے، کیونکہ اپنے رشتہ داروں کے گھر سے وہ مغرب کے وقت گاؤں واپس آئے تھے اور کسی نے بھی یہ گڑیا اس کے گھر میں نہیں دیکھی تھی سوائے جنات کے۔ اس نے اسی وقت اپنی بیٹی کو کہا تھا کہ یہ گڑیا کہیں دور پھینک آؤ، اور وہ پھینک بھی آئی تھی۔ خیر یہ بات رفع دفع ہو گئی۔ کچھ دن بعد سلمیٰ رات کے وقت اپنے روم میں لیٹی ہوئی تھی۔ یہ کوئی رات کے 10 بجنے کا وقت تھا۔ باہر صحن میں 2 بلب روشن تھے۔ گھر کا صحن بھی چھوٹا سا تھا، جس کی وجہ سے باہر کافی روشنی تھی۔ یہ تقریباً 10 بجے کا وقت تھا۔ اچانک سلمیٰ کی نظر کھڑکی پر پڑی، جہاں سے صحن کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ کھڑکی کے بالکل سامنے صحن کی دیوار کے ساتھ رات کی رانی کا بہت بڑا پودا تھا، جس کی اونچائی تقریباً 7 فٹ تھی۔ سلمیٰ نے دیکھا کہ ایک بہت ہی نورانی چہرے والا شخص پھول کو پودے سے نکال کر کھڑکی کی طرف آ رہا ہے۔ جب وہ درخت میں سے نکلا تو اس کی پیٹھ کھڑکی کی طرف تھی، پھر وہ پلٹا اور اس کا چہرہ کھڑکی کی طرف ہو گیا۔ پھر وہ سلمیٰ کی طرف آیا اور اس سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، تم نے جس دکان سے یہ پودا خریدا تھا، میں اسی دکان پر اسی پودے میں رہتا تھا۔ میں نے کافی عرصہ تمہارے گھر میں گزارا ہے، لیکن کسی کو تنگ نہیں کیا، لیکن آج کل جو تم یہ وظائف پڑھ رہی ہو اور جو پڑھا ہوا پانی چھڑک رہی ہو، مجھے اس سے بہت تکلیف ہوتی ہے۔ اب میں تم لوگوں کا گھر چھوڑ کر جا رہا ہوں اور کبھی واپس نہیں آؤں گا۔ پھر وہ شخص کھڑکی سے اوپر کی طرف اڑا اور کہیں غائب ہو گیا۔ سلمیٰ کی بقول وہ بہت ہی خوبصورت نوجوان تھا، جس کا چہرہ بہت ہی نورانی تھا۔ اس نے سفید رنگ کا سوٹ زیب تن کیا ہوا تھا۔ جتنی دیر وہ شخص کھڑکی کے پاس رہا، سلمیٰ کی نظریں اس ہی پر مرکوز تھیں۔ سلمیٰ کو ایسے لگا جیسے اس کے سامنے کوئی فرشتہ کھڑا ہے۔ اس شخص کے چہرے سے نور ٹپک رہا تھا۔ یقیناً وہ ایک نیک جن تھا، یا شاید کوئی فرشتہ ہوگا، باقی اللہ جانے۔ اس شخص نے بس اتنی ہی بات کی اور وہ غائب ہو گیا۔ اس کے بعد سلمیٰ سو گئی۔ پھر کچھ دن بعد حالات مزید بدتر سے بدتر ہونا شروع ہو گئے۔ ایک رات سلمیٰ اپنے بچوں کے ساتھ سوئی ہوئی تھی۔ یہی کوئی 12 بجے کا وقت تھا۔ سلمیٰ کے بیٹے کی طبیعت بہت خراب ہو گئی۔ بچے کو بہت تیز بخار تو کافی عرصے سے رہتا تھا، لیکن آج طبیعت بہت ہی زیادہ خراب تھی۔ تھوڑی دیر بعد بچے کے منہ سے جھاگ آنے لگے اور بچہ نیلا پڑ گیا۔ سلمیٰ نے اپنے شوہر کو فوراً کال کی۔ رات کافی ہونے کی وجہ سے شاید شوہر گہری نیند میں سویا ہوا تھا۔ شوہر نے کال اٹینڈ نہیں کی۔ تھوڑی دیر بعد بچہ بے ہوش ہو گیا۔ سلمیٰ سمجھی کہ شاید میرا بیٹا فوت ہو چکا ہے۔ سلمیٰ نے زور زور سے چیخ و پکار شروع کر دی۔ رونے کی آوازیں سن کر ہمسائے بھی جاگ گئے۔ ہمسایوں میں سے ایک بوڑھی عورت نے دروازہ کھڑکا کر پوچھا کہ کیا ہوا ہے، کیوں رو رہی ہو؟ سلمیٰ نے دروازہ کھولا اور اسے بتایا کہ میرا بیٹا فوت ہو گیا ہے۔ بوڑھی عورت بڑی چالاک تھی۔ اس نے بیٹے کو چیک کیا اور سلمیٰ کو کہا کہ پاگل، تیرا بیٹا ابھی زندہ ہے، بس تم جلدی کرو، ابھی فوراً گھر سے نکل جاؤ، میرے گھر چلو، یا چاہے تم باہر گلی میں کھڑی ہو جاؤ، لیکن اس گھر میں مت رہو۔ فوراً گھر سے نکلو۔ گھر سے باہر نکل کر سلمیٰ نے ایک گاڑی والے کو کال کی۔ گاڑی والے کا گھر بھی قریب ہی تھا۔
वो फ़ौरन पहुंच गया। सलमा अपने बच्चों को लेकर 30 किलोमीटर दूर शहर के अस्पताल पहुंच गई, जिस दौरान उसका अपने खावंद से भी राब्ता हो चुका था और कुछ रिश्तेदारों से भी बात हो गई थी। सलमा के अस्पताल पहुंचने से पहले ही रिश्तेदार अस्पताल में मौजूद थे। बच्चे का इलाज शुरू हो गया, लेकिन हालत संभलने में नहीं आ रही थी। आखिरकार एक डॉक्टर ने सलमा को बताया कि तुम्हारे बेटे की तमाम रिपोर्ट्स बिल्कुल ठीक हैं। हमारे मुताबिक उसे कोई भी मर्ज़ लाहक नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें एक मशवरा दूंगा। ज़रूर मैं एक डॉक्टर हूँ, लेकिन पहले भी ऐसे बहुत से मरीज़ देख चुका हूँ जिनके तमाम टेस्ट क्लियर होते हैं और कोई भी बीमारी नहीं होती, लेकिन फिर भी उनकी हालत संभलने में नहीं आती। अब आप मेरी बात मानें और उसे किसी मौलवी साहब के पास ले जाएं। सलमा डॉक्टर की बात समझ गई और अपने बेटे को उसी मौलवी के पास ले गई जो बच्चे का रूहानी इलाज पहले भी कर रहा था। डॉक्टर के कहने पर सलमा अपने बेटे को मौलवी के पास ले गई। मौलवी ने दम दुरूद किया तो बच्चा बिल्कुल ठीक हो गया। जब सलमा घर वापस पहुंची तो हालत पहले से भी बदतर हो गए। अब जिन्नों का असर घर में तमाम अफराद पर होने लगा था। बकौल सलमा मेरे चारों बच्चे बीमार पड़ गए और अजीब अजीब बातें करने लगे। सबसे छोटा बेटा कहता कि अम्मी मेरे सर में से खून आ रहा है, कोई मुझे मारता है, बल्कि ज़ाहिरी तौर पर ऐसा कुछ नहीं था। बाकी बच्चों को भी घर में कुछ ना कुछ नज़र आ जाता था। बहुत डरे डरे रहते थे, अक्सर ही सब के सब बीमार रहते थे। खुद सलमा पर भी जिन हावी हो रहे थे। उसे भी रात को बुखार हो जाता था, तबीयत भी ख़राब हो जाती थी। बकौल सलमा मैं रोना चाहती तो रो भी नहीं सकती थी। रात को जिन्नात हम लोगों का मुंह ही बंद कर देते थे। ज़ोर ज़ोर से चीखना चाहती थी पर आवाज़ ही नहीं निकलती थी। बहुत ही ज़्यादा हालात ख़राब हो चुके थे। एक दिन सलमा ने उसी मौलवी को कॉल की और उसे बताया कि हालात अब बहुत ख़राब हो रहे हैं, वजीफ़े का असर भी नहीं हो रहा, मेरे सारे बच्चे और मैं ख़ुद भी बहुत बीमार हो गई हूँ। ये सब सुनकर मौलवी साहब ने कहा, मुझे लगता है ये जिन्नात इस घर पर पूरी तरह काबिज़ हो गए हैं। अब ये जिन्नात यहाँ से नहीं जाएंगे। अच्छा यही है कि तुम लोग ये घर छोड़ दो। ये सुनकर सलमा ने घर छोड़ने से इनकार कर दिया। अभी कुछ दिन ही गुजरे थे कि एक दिन सलमा की बूढ़ी हमसाई उससे मिलने आई। सलमा के घर की एक दीवार उस हमसाई के घर के साथ अटैच थी, जबकि सलमा के घर के पीछे एक और घर था, जबकि घर के सामने एक गली थी। सलमा के घर की बाईं दीवार के साथ गली थी और गली की दूसरी तरफ कब्रिस्तान की दीवार थी। मतलब कब्रिस्तान और सलमा के घर के बीच सिर्फ 7 फीट का फासला था। सलमा ने घर के तमाम हालात हमसाई को बताए। ये सुनकर हमसाई बोली, बेटा हमें सब बातों का इल्म बहुत सालों से है, हम यहीं के रिहायशी हैं। हमने तुम्हारे ससुर अकबर को भी मना किया था ये घर मत खरीदो, मगर वो नहीं माना। उसका अंजाम अब तुम लोग भुगत रहे हो। बेटा हम लोगों ने रात के वक्त तुम्हारे घर की छत पर जिन्नात को उतरते अपनी आँखों से देखा है। कभी सियाह कभी सफ़ेद हुलिये तुम लोगों की छत पर नज़र आते हैं। इस घर में वाकई ये जिन्नात हैं, ये बात पूरे मोहल्ले को मालूम है। हमसाई बोली, बेटा जिस दिन तुम्हारे ससुर की मौत हुई थी उस दिन हम लोग ही सबसे पहले तुम्हारे घर पहुँचे थे। तुम्हारी सास बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रही थी और तुम्हारे ससुर के मुंह से झाग निकल रहे थे। जब इस दिन रात को तुम्हारे बेटे की तबीयत ख़राब हुई और मैं तुम्हारे घर आई तो मैंने फिर से वही मंज़र देखा जो तुम्हारे सास और ससुर का देखा था। बिल्कुल उसी तरह तुम भी ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। तुम्हारे बेटे के मुंह से भी वैसे ही झाग निकल रहे थे जैसे तुम्हारे ससुर के मुंह से निकल रहे थे। उस दिन वही 15 साल पुराना मंजर मेरी आंखों के सामने घूम गया। इसीलिए मैंने तुम्हें फ़ौरन उस घर से बाहर निकलने को कहा था।
تمہاری قسمت اچھی ہے جو تمہارا بیٹا بچ گیا۔ ہمسائی دوبارہ بولنا شروع ہوئی، بیٹا میری بات مانو، اگر اپنی اور اپنے بچوں کی جان پیاری ہے تو تم یہ گھر چھوڑ دو اور واپس اپنی ساس کے گھر جا کر رہو۔ آج سلمیٰ کو پوری بات سمجھ آ چکی تھی۔ سلمیٰ نے اپنے شوہر کو کال کی اور اسے بتایا کہ اب میں یہاں نہیں رہوں گی۔ اسی دن سلمیٰ نے اپنا سارا سامان اٹھوا کر اپنی ساس کے گھر واپس چلی گئی۔ یاد رہے کہ سلمیٰ اپنی ساس سے لڑ جھگڑ کر آئی تھی۔ اس نے سوچا تھا کہ اب وہ ہمیشہ ہی اسی گھر میں رہے گی۔ واپس جا کر اس نے ساس سے اپنے کیے کی معافی مانگ لی اور اب اسی گھر میں ساس کے ساتھ رہ رہی ہے۔ ساس کے گھر واپس جا کر سلمیٰ اپنے چاروں بچوں اور اپنا روحانی علاج کروا کر سب لوگوں کے ساتھ بالکل ٹھیک ہے۔ سلمیٰ نے اس جناتی گھر میں پورے 8 ماہ گزارے تھے۔ اب بھی وہ گزری باتیں یاد کرتی ہے تو خوف سے لرز جاتی ہے اور خود کو خوش نصیب سمجھتی ہے کہ وہ میری اور میرے بچوں کی جان بچ گئی۔ اس گھر میں بہت سے مزید واقعات بھی رونما ہوئے تھے، مگر اس طرح کہانی بہت لمبی ہو جائے گی، اس لیے میں کہانی کو یہیں ختم کرتی ہوں۔ تو آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور آپ پر یا آپ کے کسی بھی عزیز پر کوئی بھی حقیقت پہ مبنی انٹرسٹنگ واقعہ گزرا ہو تو ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل پہ ضرور رابطہ کر کے اپنا واقعہ مجھ سے شیئر کریں۔ کیا پتہ اگلی سٹوری آپ کی ہو۔ تو پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے عزیز پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔